अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आइए हम शुरू करते हैं अपना आज का लेसन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा अनफ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरत निसा आयत नंबर 135। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो। या अय्युहा इसम इशारा है अल्लज़ीना लोगों की तरफ। आमनु कौन लोग? आमनु जो ईमान लाए हो। कुनू हो जाओ तुम, ये देखें सारे प्लूरल के सीगे आ रहे हैं और काफ वाव नून इसके रूट लेटर्स हैं। काना सिंगुलर, कुनू प्लूरल। हो जाओ तुम कव्वामीना, काफ वाव मीम रूट लेटर्स और कव्वामीन करके यहाँ पर शद्दा को देखें तो इसमें बहुत ज्यादा शिद्दत है। कायम रहने वाले, बिलकिस्ती साथ इंसाफ के, शुहदा गवाही देने वाले, लिल्लाही लिए अल्लाह के, व और लव अगरचे, अला ऊपर, अनफुसिकुम जानो के अपनी हो, अविल वालिदे अविल या वालिदैनी माँ बाप के, वल अकरबीना और कराबत वालों के, इन यकुन अगर यकुन हो वो, गनियन दौलतमंद, गैन नून या रूट लेटर्स, औ या फकीरन फा कॉफ रा फकीर, फल्लाहु बस अल्लाह, औला वाव लाम या रूट लेटर्स। और जब वली जिसको कहा जाता है और जब उसके शुरू में अलिफ और फतह आ जाए तो इसका मतलब जैसे था बहुत ज्यादा, तो बहुत मेहरबान है, क्योंकि वली भी मेहरबान होता है, दोस्त होता है। बी माँ तस्निया का सीगा है, साथ उनके। तस्निया क्यों आए? गनी एंड फकीर दोनों के लिए। फला पस ना तत्तबिउ, तुम पैरवी करना, यानी कि ये भी हम पहले गुजर चुके हैं वर्ड। अल हवा, हा वाव या रूट लेटर्स, ख्वाहिश की, अन तादिलु कि तुम ना इंसाफ करो, व और इन अगर, तलवू यानी कि तुम तोड़ो मरोड़ो या मोड़ कर बोलो, औ या तो ओरिदु एराज करो, आइन अरवा द्वाद, ये भी पहले गुजर चुके हैं वर्ड। फापस इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, बीमा साथ उस चीज के जो तामलूना तुम अमल करते हो, खबीरा पूरी तरह बाखबर। आइए एक साथ पढ़ते हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, इंसाफ पर कायम रहो और अल्लाह के लिए सच्ची गवाही दो, ख्वाह इसमें तुम्हारा या तुम्हारे माँ बाप और रिश्तेदारों का नुकसान ही हो। अगर कोई अमीर है या फकीर तो अल्लाह उनका खैर ख्वाह है, तो तुम ख्वाहिश नफ्स के पीछे चलकर अदल ना छोड़ देना। अगर तुम पेशदार शहादत दोगे या शहादत से बचना चाहोगे तो जान रखो अल्लाह तुम्हारे सब कामों से पूरी तरह वाकिफ है। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट आयत है हम सब के लिए। अल्लाह ताला ने ईमान वालों को मुखातिब किया है और ईमान, मैं और आप, हम सब से खिताब है। अल्लाह ताला हमें मुखातिब करके फरमा रहे हैं, हमें हुक्म दिया जा रहा है, अल्लाह हमें हुक्म दे रहा है कि ए ईमान वालों, तुम क्या करो कि तुम कायम रहने वाले बन जाओ, कि तुम खुद भी अदल कायम करो और इस इंडिविजुअल लेवल पर भी तुम अदल कायम करो और तुम इज्तिमाई तौर पर भी इंसाफ के तुम कायम रहने वाले, खड़े होने वाले बन जाओ। मुसलमानों को फरमाया जा रहा है, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को उम्मत वसत बनाकर ये सारी जिम्मेदारियां मुसलमानों को
को दी है, क्योंकि हम पीछे पढ़ कर आए सूरह आल इमरान में भी आयत नंबर आई थिंक 18 थी कि जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया था शाहिद अल्लाहु अन ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकत व उलुल इल्मी क़ाइमम बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवा अज़ीज़ुल हकीम, कि अल्लाह ताला खुद गवाही दे रहे हैं और फरिश्ते और इल्म वालों ने गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है और अल्लाह ही इंसाफ करने वाला है। अल्लाह ताला का नाम है अल्लाह की सिफत है, सिफाती नाम है अल अदल, जिसका मतलब है कि अल्लाह पूरा कामिल अदल वाला है। अल्लाह ताला अदल करने वालों को पसंद करता है और अदल ही का हुक्म यहाँ पर मुसलमान मोमिनीन को दिया जा रहा है। देखिए सूरह निसा जब शुरू हुई थी तो उसमें भी यही था कि सबके अदल कब होगा, जब सब एक दूसरे के राइट्स दे देंगे। अल्लाह का राइट क्या है कि अल्लाह वाहदहु ला शरीक है, उस अल्लाह का राइट उसको दिया जाए। बंदों के राइट्स हैं कि बता दिया था कि अगर कोई शख्स एक से ज्यादा बीवी करता है तो उसमें भी इजाजत देके आगे शर्त क्या लगाती थी कि तुम अदल करो, ठीक है। फिर उसके बाद यतीमों के हकूक और सब अब हर एक के हकूक अल्लाह ताला ने बता दी। इवन विरासत में भी अल्लाह ताला ने रूलिंग्स बता के कहा कि अदल कायम करो। यहाँ पे भी फिर अभी जो पीछे किस्सा पढ़ा था उसमें भी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हमने पढ़ा था उसमें भी अदल ही की कायम करने की बात थी। और यहाँ पर भी मोमिनीन को हुक्म दे रहे हैं अल्लाह ताला कि तुम इंसाफ कायम करने वाले बन के पूरी तरह कमर बस्ता हो जाओ, खड़े हो जाओ। अगर अल्लाह की गवाही दो, अल्लाह का कवामून बिल्किस्त करें, यानी हक और इंसाफ पर इस मजबूती से कायम रहने वाले बन जाएं कि जब कोई भी उनको उनकी जगह से हिला ना सके। फिर फरमा दिया कि क्योंकि अदल इंसाफ का किस वजूहात से नहीं कोई करता। नंबर 1 मोहब्बत, इंसान को अपने आप से बड़ी मोहब्बत करता है, अपने खिलाफ कोई गवाही सुनना पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला ने सबसे पहले फरमाया कि अगर ये गवाही जो है तुम्हारे इवन तुम्हारे अगेंस्ट जाती हो, वल्लाहु अनफुसकुम, अगर तुम्हारे अपनी जानों के अगेंस्ट जाती है तो तुम हक की गवाही दो, हक की बात मानो, कन्फेस करो। अगर तुमने कोई गलती किया उसको एक्सेप्ट करो, कन्फेस करो अपना गुनाह। फिर दूसरी मोहब्बत होती है रिश्तेदारी, मोहब्बत आती है वालिदैन की मोहब्बत, कराबतदारी, रिश्तेदारी, बीवी हस्बैंड बच्चों की, बीवी बच्चों की, रिश्तेदारों की, कि ये हमारे रिश्तेदार हैं, हम इनके खिलाफ कैसे जाएं। अल्लाह ताला ने सारी हिंड्रेंसेस, सारी वो रुकावटें बता दी जो अदल में रुकावटें बनती हैं कि जिसकी वजह से इंसान सच्ची गवाही देने से रुक जाता है, हक का साथ देने से रुक जाता है। अल्लाह ताला ने वो सारी बातें बता दी कि चाहे तुम्हारे वालिदैन के अगेंस्ट हो, पहले तुम्हारी अपने अगेंस्ट हो गवाही, या तुम्हारे वालिदैन के अगेंस्ट हो, या तुम्हारे रिश्तेदारों के अगेंस्ट हो, या इवन अगर कोई गनी हो और तो उनकी भी तुम्हें अगर उनकी दौलत से मरूब हो के या उनसे डर के कि ये हमें कोई नुकसान पहुंचा देंगे अगर हमने इनके खिलाफ गवाही दे दी, तो उस डर से भी तुम बच के तुम झूठी गवाही दे दो और हक का साथ ना दो। ऐसा ना करो, बल्कि तुम क्या करो, सच्ची गवाही दो, हक का साथ, हक ही को तुमने रखना है। और यही अदल है, यही इसकी बात की बताई गई है। और फिर फरमा दिया कि चाहे कोई फकीर भी हो, क्योंकि ज्यादातर सिंपथीज किसके साथ जाती हैं, फुकरा के साथ जाती हैं कि वो बेचारे बड़े मजलूम हैं, इनसे तो कोई गलती हो नहीं सकती। नहीं, उनसे भी गलती, उनसे अगर उन्होंने गलत किए तो उनके अगेंस्ट भी गवाही अगर तुम्हें देनी पड़े तो सच का साथ दो। सच, यही अदल है ना, कि हक की बात की जाए तो कोई बात भी तुम्हें सच बोलने से ना रोके। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि जिंदगी के हर स्टेप पे, हर मामले में, चाहे आपकी अपनी जान हो, आपका अपना घर हो, अब खानदान की एक इंसान अदालत इंसान के अंदर होती है, एक फिर उसकी अदालत घर की अदालत है, खानदान की अदालत है, मुल्कों की अदालत है। हर जगह पर इंडिविजुअली और इज्तिमाई तौर पर इंसाफ कायम करो। यही बात, यही इसका मेन थीम है। और इसकी किसी चीज से ना डरो, ना किसी तुम्हारे किसी की दोस्ती तुम्हें
اس بات پہ اکسائے کہ تم جو ہے اس کا ساتھ دو، نہ کسی کی دشمنی تمہیں اس بات پہ اکسائے کہ تم اس کے اگینسٹ گواہی دو. جو حق ہے تم اس کو اس کے ساتھ ہی اس کا ساتھ دو، کیونکہ انسان کے another ریزن ہوتی ہے جو اعتدال سے نہیں کام لیتا. حق مطلب وہ کیا ہوتی ہے؟ انسان کی اپنی دل کی خواہش. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ تم کسی اپنی نفس کی خواہش کے پیچھے چل کر ایسا نہ ہو کہ تم عدل سے ہٹ جاؤ، ایسا نہ کرو. اور پھر فرمائے کہ اگر تم گواہی دیتے ہو، تمہیں بلایا جائے تو گواہی دو، اور پھر گواہی دو تو ایسی گواہی دو کہ اپنی باتوں کو توڑ مروڑ کے نہ ایسے پیش کرو، اور ایسی بات کو گھما پھرا کے نہ پیش کرو کہ حقیقت پوشیدہ ہو جائے. جو سچ بات ہے سچ بات کی گواہی دی جائے دو، اور اسی کا حکم دیا گیا ہے اس آیت میں. اور اس کی بہترین جو ہے صحابہ کرام نے کر کے بتایا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کرنا، انہوں نے تو کرنا، صحابہ کرام جو تھے انہوں نے کر کے دکھایا. جو ایک دو ایگزامپل اگر ہم بتاتے ہیں بڑے خوبصورت ہیں. ایک صحابی کا نام آتا ہے روحہ، بہرحال ایک صحابی کا نام آتا ہے کہ ان کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی طرف بھیجا کہ آپ جا کے وہاں پر جو کھیت ہیں اور جو پھلوں کی فصل ہے اس کا حساب کتاب لے کر آئے. تو جب وہ وہاں پر گئے تو انہوں نے جو وہاں کے یہود تھے انہوں نے ان کو برائب کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کا جو ہے انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ میں جس کی طرف سے بھیجا گیا ہوں میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں، یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور جس کی طرف بھیجا گیا ہوں مجھے ان سے بہت بغض ہے، یعنی کہ یہود. لیکن نہ تو مجھے ان کی محبت جو ہے کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں، نہ میں آپ کے بغض کی وجہ سے غلط بیانی کروں گا. میں صرف اس شخص جو سب سے زیادہ عدل پسند ہے، یعنی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں انہی کی بات جو ہے جو حق بات ہے میں اسی کو کروں گا. اسی طرح جو ایک بہت مشہور واقعہ ہے جو آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ جو بنو خزیمہ کی جو ایک بہت امیر خاندان کی جو عورت تھی فاطمہ بن خزیمہ، تو ادھر اس سے چوری کی، تو جب پنشمنٹ دینے کا وقت آیا اس کے ہاتھ کاٹنے کا، تو انہوں نے اسامہ بن زید کو بھیجا کہ وہ جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کریں کہ بڑے اونچے خاندان کے ہیں تو ان کو معاف کر دیا جائے. تو لیکن آپ نے کیا فرمایا تھا کہ اگر ان کی جگہ فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی اور اس نے چوری کی ہوتی تو اس کے بھی ہاتھ کٹواتا. اسی طرح حضرت عمر کی بہت ساری باتیں جو ہیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ جو ایک کرتے کی بات ہے کہ مال غنیمت میں سے کچھ مال آیا اور اس میں کپڑا آیا، تو حضرت عمر نے سب کو ڈسٹریبیوٹ کیا. تو ایک دفعہ حضرت عمر نے کرتا پہنا تھا، وہ حضرت عمر کی فزیک اچھی تھی، ایک جو ان کے صحابی تھے انہوں نے کہا کہ یا عمر، اے عمر، تم نے کپڑا جو ہمیں بھی جو ملا تمہیں بھی وہی ملا، تو تمہارا کرتا کیسے بن گیا اس کپڑے میں؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ اس کا جواب میرا بیٹا دے گا. اور پھر حضرت عبداللہ بن عمر سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جو مجھے حصہ ملا تھا میں نے اپنا حصہ دے کے، اور حضرت عمر نے اپنا حصہ دے کے دونوں کا حصہ ملا کے وہ کرتا بنایا. یہ ہے عدل، یہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ یہاں پر امپلیمنٹ کرنے کے لیے فرما رہے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف جو ہے عدالتوں میں عدل قائم ہو، پورے معاشرے میں عدل قائم ہونا مسٹ ہے. دیکھیں شریعت تو ہے، اگر امپلیمنٹیشن ہی نہیں ہوگا تو فائدہ کیا؟ تو اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے، رول آف لا کو امپلیمنٹ کرنا ہے جو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دے رہے ہیں. پھر آیت نمبر 136 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا ایھا الذین، اے لوگو، جو سیم وہی اسم اشارہ، آمنو، جو ایمان لائے ہو، آمینو، ایمان لاؤ. یہاں پر اللہ تعالیٰ سیکنڈ کمانڈ کر رہے ہیں، سیکنڈ حکم دے رہے ہیں کہ ایمان والو ایمان لاؤ، باللہ، اللہ پر، ورسول ہی، اور اس کے رسول پر، یعنی کہ رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، والکتابی، اور کتاب، الذی، وہ جو نزلہ، اتاری ہے، یعنی کہ قرآن پاک. اچھا، نزلہ قرآن پاک کی جو اتارنے کے لیے دو الفاظ آتے ہیں، ایک انزال اور ایک نزلہ اور ایک تنزیل. نزلہ کا مطلب ہوتا ہے یک بارگی اتارنا، تو یہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا تک
तो यकबारगी उतरा था ना शब कदर की रात को, राइट। फिर जो वहां से आसमानी दुनिया से जो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के थ्रू अल्लाह ताला ने 23 साल के पीरियड में आप सल्लम के अथर मुबारक पर उतारा, जिसके लिए तंजील का वर्ड इस्तेमाल आता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, आमीनू, ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके रसूल पर और रसूल सल्लम पर और उस किताब पर जो आखिर ज़मान पर उतारी गई, यानी कि कुरान पाक, अल्लाह रसूल ही उस अपने रसूल पर, वल किताबी, और वो किताब के अल्लज़ी जो कि अंज़ला उतारी गई, मिन कब्लु, इससे पहले, यानी कि तौरात। और तौरात भी के लिए भी वर्ड नज़ला ही आता है, क्योंकि तौरात भी यकबारगी दी गई थी ना कोहे तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो दी थी। वमन यकफुर, और वमन, और जो कोई यकफुर, कुफर करे, बिल्लाही, साथ अल्लाह के, व मलाइकतिही, उसके फरिश्तों के, और उसके फरिश्तों के, व कुतुबिही, और उसकी किताबों के, व रसूलिही, और उसके रसूलों के, वल यौमिल, और दिन अल आखिरी, आखिरत के, पस कत तहकीक, दल्ला, वो गुमराह हुआ, दलालम, गुमराही, बईदा, बहुत दूर की, बाइंदार। अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमा दिया कि ए ईमान वालों, तुम ईमान लाओ। भाई ईमान वाले तो पहले से ईमान वाले हैं, तो इसमें क्या मतलब है कि जो तुमने दिल जबान से इकरार कर लिया है, लेकिन शऊरी ईमान लाओ। ईमान वालों शऊरी ईमान लाओ, यानी कि दिल से इकरार कर लेना, यानी कि जो बाय बर्थ मुसलमान हो जाना, ये ईमान तो मतलब कि ये काफी कैसे हो सकते हैं। हाँ, लीगली इंसान मुसलमान है जो कलमा पढ़ लेता है, और वहां पर सूर्य बकरा में भी हम ये पढ़ कर आए, वहां पे सूर्य मुजम्मिल बताया गया था मुख्तसरन के अल्लाह पर बिन देखे बिलगैब ईमान लाओ, और रसूल पर और किताबों पर। यहाँ पर अल्लाह ताला ने मुफस्सिल ईमान मुफस्सिल बता दिया कि अल्लाह पर ईमान लाओ और उसके रसूल पर और कुरान पर और उसकी किताबों पर और उसकी और फरिश्तों पर। इससे क्या मतलब है? और यौम आखिरत पर। इसका मतलब है कि ईमान मुफस्सल इनमें से किसी एक चीज पर अगर कोई ईमान नहीं रखता तो उसका ईमान ईमान नहीं है। तो शऊरी तौर पर ईमान लाने का मतलब हकीकी ईमान यही है कि जब इंसान गौर व फिक्र करता है और तो फिर अल्लाह ताला के अहकामात को मानता है, फिर उसके अमल में आते हैं। ये बात यहाँ पे की गई है कि जब अमल में तुम्हारे ईमान आएगा तो तुम इंसाफ कायम करोगे ना। तो ये है शऊरी ईमान जो यहाँ पर बताया गया है। और जो ऐसा नहीं करेगा, जो कुफर करेगा, अल्लाह ताला की इस बात को नहीं मानेगा, तो फिर वो गुमराही में चला जाएगा। और गुमराही भी ऐसी कि अगर किसी ने कलमा गो है लेकिन उस लीगली मोमिन है लेकिन उस भटक गया है, तो उसके अब अगर उसको एहसास होता है, वो पलट आता है, तो वो दलाल गुमराही से पलट आने के चांसेस हैं। लेकिन अगर वो पलटता ही नहीं है और कुफर ही की हालत में मर जाता है, तो फिर तो वो बहुत दूर की गुमराही में जाके भटक दूर जा पड़ा। इन्नल्लज़ीना, आयत नंबर 137, इन्नल्लज़ीना, इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो लोग जो आमनु ईमान लाए, सुम्मा फिर कफरू काफिर हो गए, सुम्मा फिर आमनु ईमान लाए, सुम्मा फिर कफरू काफिर हो गए, सुम्मज़दादु फिर ज्यादा हुए, कुफरन कुफर में, लम यकुन हरगिज नहीं है, लम हरगिज नहीं, यकुन है, अल्लाह अल्लाह, लियगफिरा के बख्श दे, लहुम उनको, वा और ला नहीं, लियहदियहुम ना कि दिखा दे उनको, सबीला रास्ता। इस आयत में भी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि 2 दफा ईमान का जिक्र है और 2 दफा कुफर का, कि ईमान लाकर ईमान लाए, लेकिन यहाँ पर मुनाफिक कहा नहीं गया, लेकिन मुनाफिक के बारे में अल्लाह ताला ने हिंट्स दिए कि ऐसे लोग जो जो और यही बात हम सूरह बकरा में भी पढ़ कर आए कि जो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आती, क्योंकि मोस्टली तो लोग ईमान लेकर जब मदीना में जंग बदर के बाद ईमान ले आए थे, राइट। लेकिन अभी ईमान, और ये सूरह हदीद में भी आता है ना कि अभी तो ईमान तुम्हारे दिल में उतरा नहीं है, तुमने जुबान से इकरार कर लिया। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं
کہ ایمان دل کا ایمان ہے، تو اس وقت بھی وہ لوگ کیا کہتے تھے کہ ہم جب محفل میں جاتے تھے آپ سسن کی تو کہتے تھے کہ ہم جو منافقین تھا ان کا کیا رویہ تھا، کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے، جب باہر آتے تھے تو کہتے تھے کہ نہیں ہمیں تو اس اسلام میں کچھ نہیں ملا، ہم واپس اپنے دین کی طرف پلٹتے ہیں۔ اسی بات کو کہا گیا کہ جو ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا، پھر ان کو احساس ہوا کہ ہاں وہ ہم سے غلط، مطلب کہ اور ایمان والے میں ایمان کے بھی درجات ہیں اور منافقت کے بھی درجات ہیں۔ جس کے دل میں کمزور ایمان ہے وہ بھٹکتا ہے، پھر اس کو احساس ہوتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہوگی، اور واپس وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں جاتے اور جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگتے، پھر وہ ایمان لے آتے، پھر ان کا ایمان تھوڑا پختہ ہوتا، پھر وہ باہر آتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سے نکلتے، اور پھر ان کا ایمان جو تھا ڈگمگا جاتا۔ تو پھر اسی بات کو یہاں کیا گیا ہے، اور پھر اگر وہ ایمان ہی کی حالت میں ان کا واپس نہیں پلٹتے اور ایمان ہی ان کا بڑھتا چلا جاتا یہاں تک کہ وہ کفر میں ہی بڑھتے چلے جاتے، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ ان کی بخشش نہیں کرے گا، تو ان کو اللہ نہ تو بخشے گا اور نہ ہی ان کو سیدھا راستہ دکھائے گا۔ آیت نمبر 138، بشیر المنافقین، خوشخبری دے دیجئے، یعنی کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منافقوں کو، دوزخی لوگوں کو بشارت سنا دو۔ دی انا، دیکھیں بشارت ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی بڑی خوشی کی بات کی بشارت ہوتی ہے، بشارت یہاں پر اس طرح بھی ہے کہ جیسے کسی کو مطلب کہ بینگ سارکیسٹک کہ کسی کو کہا جائے کہ تمہارے لیے جہنم کی بشارت اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے یہاں پر، بی انا، ساتھ اس چیز کے کہ لہم، ساتھ اس کے کہ لہم، واسطے ان کے عذابن علیما، عذاب دکھ دینے والا۔ دیکھیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ جیسے ایک وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور انہوں نے مطلب جنت میں ان کا راستہ جنت ہے، ایک وہ ہیں جنہوں نے انکار کیا، کفر کیا، ان کا راستہ دوزخ ہے، ایک وہ ہیں جو نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے، کہ کبھی ایمان لاتے ہیں کبھی ڈگمگا جاتے ہیں، وہ یہاں پر انہی لوگوں کی بات کی گئی ہے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، ان کا نام لے کے فرما دیا کہ یہ خوشخبری کس کے لیے، منافقین کے لیے۔ منافقوں ہی کا رویہ ایسا ہوتا ہے کہ نہ وہ دین کو چھوڑنا چاہتے ہیں اور نہ ہی وہ دین پر کام کرنا چاہتے ہیں۔ جیسے مومن ایمان لائے اور اس کے بعد ایمان لانے کے بعد جیسے ان پہ تھوڑی سی مشکلات پڑی، اللہ کے راستے میں مشکلات آئیں، فوراً انہوں نے ایمان کا دامن چھوڑا اور واپس جو ہے اپنی کفر کی حالت میں پلٹ گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ایسے لوگوں کا رویہ کیا ہے کہ نہ وہ چاہتے ہیں کہ مطلب ہم مسلمان کہلائیں، لیکن جیسی مشکل پڑتی ہے ایمان ان سے دور ہو جاتے ہیں، وہ اسلام سے دور ہو جاتے ہیں، کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ منافقین کی یہی تو ایک روش ہے کہ دو رخا پن جو ہوتے ہیں ان میں بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرما دیا، منافقین کا لفظ آ گیا ہے اور فرما دیا کہ ان کو بشارت دے دو۔ عربی زبان میں بشارت ایسی خبر کے لیے بھی آتا ہے جس سے انسان کے چہرے پر نمایاں اس کے اثرات نظر آئیں گے۔ تو منافقوں کی دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو کہ وہ جہنم میں جانے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہے منافقوں کو یہ خبر پہنچا دیں کہ ان کا کیا انجام ہونے والا ہے، کیونکہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ کیونکہ ان کے لیے آتا ہے کہ تفاسیر سے پتہ چلتا ہے کہ ان کو کنٹینیوسلی عذاب ہوگا، دردناک عذاب ہوگا۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کو کافروں پہ اتنا غصہ نہیں آتا کیونکہ وہ تو اوپنلی ڈکلیئر کرتے ہیں کہ ہم مانتے ہی نہیں ہیں، لیکن منافقین پر اتنا زیادہ کیوں غصہ آتا ہے؟ کیونکہ وہ دو رخا پن کرتے ہیں، وہ دکھاتے ہیں دوسروں کو کہ ہم مسلمان ہیں لیکن ان کے کرتوت بالکل مسلمانوں جیسے نہیں ہوتے، اللہ کے احکامات کے اگینسٹ ہوتے ہیں ان کے، تو وہ دھوکہ دیتے ہیں۔ یہی بات جو ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ کو ان پر سب سے زیادہ غصہ آتا ہے، اسی لیے فرمایا کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے، عذاباً علیمہ ہے۔ یہ کیونکہ منافق کا جو ہے مطلب یہ آپ یہ نہیں دیکھا، یہ آیات ہم یہ سن رہے ہیں پڑھ رہے ہیں، اس سے ہم نے ہر انسان نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ مطلب کہ
اس کے اندر تو یہ خدا نہ خواستہ یہ باتیں نہیں ہے کہ وہ کرتا کچھ ہے اور کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. اگر یہ ہے تو اس کو یہیں پر کریکشن کرنی ضروری ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ کچھ لوگ ہیں کہ دیکھیے ایک اور بات یہاں پہ پتہ چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مطلب کہ جیسے بتا دی نا کہ جنت تو مسلمانوں کے مومنین کے لیے, جہنم کافرین کے لیے ہے. ٹھیک ہے نا. اور لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ایمان والے تو ہیں لیکن ان کا ایمان ابھی اتنا اسٹرانگ نہیں ہے, اور وہ بدعمالیاں بھی کرتے ہیں, نیکیاں بھی کرتے ہیں, لیکن ساتھ میں بدعمالیاں بھی کرتے ہیں. تو جب ان کا قیامت میں مطلب ہوگا وے کیا جائے گا ان کے اعمال کا, تو اگر ان کی پلڑا جس چیز کا بھاری ہوگا تو جنت میں ان کو کہا جائے گا جنت میں چلے جاؤ گا. نیکیوں کا اگر برائیوں کا پلڑا بھاری ہوگا تو ان کو کہا جائے گا کہ آپ جن کا کمزور تھا ایمان کے تم دوزخ میں چلے جاؤ. پھر دوزخ میں ان کی صفائی ہوگی اور ان کو پنشمنٹ دی جائے گی. پھر جہنم کی آگ ان کو پاک صاف جب کر دے گی پھر ان کو جہنم میں سے نکالا جائے گا, اور جنت کے پاس جو نہر ہے جس کا نام سلسبیل کہا جاتا ہے وہاں ان کو ڈبکی دی جائے گی اور وہاں سے پھر پاک صاف ہو کر ان کو جنت میں داخل کیا جائے گا. تو یہاں پر اس آیت میں نفاق کی جو غیر شعوری طور پر انسان کے اندر جو نفاق ہوتا ہے اس کو پتہ ہی نہیں چلتا. وہ چاہتا ہے کہ وہ نیکیاں بھی مطلب کہ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہلائے لیکن برائیاں بھی نہیں چھوڑتا, اللہ کے احکامات کو بھی نہیں پورا کرتا. تو یہ نفاق کی علامت ہے. جھوٹ موٹ کا ایمان لا کر ظاہر مسلمان بن جانا, یہ بھی جیسے کہ ابھی ہم نے بتا دیا آپ کو, جیسے یہ سمجھے کہنا چاہیے آسیلیٹنگ پوزیشن میں ہوتا ہے, کبھی نہ ادھر نہ ادھر, دو کشتیوں کا سوار. اب دو کشتیوں کا سوار کی کیا ڈیسٹینیشن ہوگی. تو یہاں پر سیکنڈ ڈگری نفاق کے بھی درجات ہیں, رائٹ. یہی بات یہاں پر بتائی گئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ایسے لوگوں کو اگر وہ اپنے نفاق اگر ان کو پتہ چل جاتا ہے وہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیتے ہیں, توبہ کر لیتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. لیکن جو نفاق ہی کی حالت میں پھر اس دنیا سے مر جاتے ہیں تو پھر جب ان کا پھر کوئی علاج نہیں, پھر یعنی کہ وہ اس پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ جاتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ ان کے دل پہ مہر لگا دیتا ہے, جس جو پیچھے بھی ہم پڑھ کر آئے ختم اللہ علی قلوبہم. تو یہ نفاق کی بشارت ایسے ہی دردناک عذاب کی ان کو دی جا رہی ہے. اور روٹ کاز کیا ہے منافق ہونے کی, یہ ہم آگے کی آیات میں پڑھتے ہیں. الذین, وہ لوگ جو یتخذون پکڑتے ہیں, یہ بھی پہلے ورڈ گزر چکا ہے, یا فعل مضارع ہے اور پلورل کا صیغہ ہے, جو بناتے ہیں الکافرین, کافروں کو, اولیاء, دوست, من دونی, سوائے مومنین, مومنوں کے, ایبتغون, کیا وہ ڈھونڈتے ہیں, عندہ, نزدیک, ہم, ان کے, العزت, عزت, واپس, ان العزت, بے شک عزت, للہ, اللہ کے واسطے ہے, جمیعا, سب کی سب. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ منافقین کی جو بات کی جا رہی ہے کہ روٹ کاز کیا ہے منافقت کی, کہ وہ دو رخا ہوتے ہیں. وہ دوستیاں کافرین کے ساتھ بھی اپنا دوست, ان کو دوست بناتے ہیں مسلمانوں مومنین کو چھوڑ کر. وہ کہتے ہیں جیسے جس کو کہتے ہیں بڑا ڈپلومیسی کا کام کرتے ہیں کہ نہ ان کو چھوڑو نہ ان کو چھوڑو. اب تو انسان جس کے ساتھ رہتے ہیں ویسے ہی ہو جاتے ہیں, اور ایسے لوگوں کو ورڈلی بڑا وائز کہا جاتا ہے, لیکن اللہ کے نزدیک یہ وائز پن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ یہ اپنا مفاد حاصل کرنا چاہتے ہیں, اور ان کا مفاد جہاں سے ان کو منافق ہمیشہ مفاد پرست ہوتے ہیں, پیپل پلیزر ہوتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ جہاں اس کو نہ وہ سنسیئر ہوتے مومن کے ساتھ, نہ وہ سنسیئر ہوتے کافر کے ساتھ, وہ صرف اپنا مفاد دیکھتا ہے, اور جو کبھی اپنا مفاد اس کو
کہ اگر کافروں سے اس کو عزت ملتی ہے تو وہ کافروں کو نہیں کا ساتھ دیتے ہیں کہ یہ بڑے عزت والے ہیں، ان کے ساتھ میں رہتا ہوں کہ میں عزت پالوں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کی یہی مین وجہ ہے، اور وہ دوستیاں ان کی جو ہے کہ جن کے ساتھ وہ رہتے ہیں کہ عزت پالیں گے ان کے ساتھ مل کے کافروں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ساری کی ساری عزت تو اللہ ہی کے لیے ہے۔ آیت نمبر 140، اور قد تحقیق نزلہ اتارا علی اوپر کم تمہارے فل کتابی کتاب میں، ان یہ کہ اذا جب سمعتم سنو تم آیات اللہ اللہ کی آیات، یکفرو جھٹلایا جاتا ہے، بہا اس کو، ویستہزئ ٹھٹھا کیا جاتا ہے، بہا اس کا، واپس لا نہیں، تک ادو تم بیٹھو، قاف آئین دال روٹ لیٹرز ہے، یہ بھی پہلے گزر چکا ہے، مع ساتھ ہم ان کے، حتی یہاں تک کہ یخودو کہ وہ بحث کریں، فی حدیثی بات میں، غیری ہی سوائے اس کے، انا بے شک کم تم ایذن تب مثلہم مانند اس کے ہو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ جامع المنافقین جمع کرنے والا ہے، المنافقین منافقوں کو، والکافرین اور کافروں کو، فی میں جہنم جہنم کے، جمیعا سب کو سب۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے مومنو، تم پر اپنی کتاب میں یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ حکم فرما دیا ہے کہ جب تم کہیں کوئی بات ایسی سنو جہاں پر اللہ کی آیات کا انکار ہو رہا ہو، اور اس کی ہنسی اڑائی جا رہی ہو اللہ کی آیات کا اور اللہ تعالیٰ کے لیے، تو پھر کچھ شک نہیں کہ اللہ منافقوں اور کافروں سب کو دوزخ میں اکٹھا کرنے والا ہے۔ تو یہاں پر فرما دیا کہ اللہ کی آیات کا مذاق کب اڑایا جاتا ہے، انسان کیوں اڑاتا ہے؟ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کے لیے، انا پرستی کا شکار ہو کے، دوسرا کم عقلی اور کم فہمی کی وجہ سے، اور منافقین جو تھے یہ اپنے آپ کو، ان میں تکبر بہت ہوتا تھا اور آج بھی ہے، اور یا پھر کم عقلی بھی تھی، تو یہ کیونکہ دیکھیے حق تو حق ہے، حق کو کسی دلیل کی ضرورت نہیں، دلیل ہے جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دلیل یا ایسی محفلوں میں نہ بیٹھو جہاں پر اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑایا جائے، اللہ تعالیٰ کی کلام کا مذاق اڑایا جائے، تو یا کسی کو لیٹ ڈاؤن کر کے انسان مطلب دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں، جب ہی مذاق اڑاتا ہے نا تو دین والوں کو حقیر سمجھ کے ان کا مذاق اڑاتے ہیں، تو ایسا طرز عمل بھی کس کا ہوتا ہے؟ منافقین کا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کرام کا بھی یہ اسی طرح مذاق اڑایا کرتے تھے، جیسے غزوہ تبوک میں جب جا رہے تھے تو منافقین نے کتنا مذاق اڑایا تھا کہ چلے ہیں یہ روم فتح کرنے اور ان کے پلے کچھ ہے نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اسی بات کو یہاں پہ، اور یہی ان کا طریقہ تھا، آج بھی یہی طریقہ ہے، تو جب بیٹھنا ایسی محفلوں میں جیسا انسان جیسی محفل میں بیٹھتا ہے اسی محفل میں اس کا دل لگتا ہے جیسا وہ خود ہوتا ہے، کیونکہ اس پر بھی پکڑ ہے، آنکھ اور کان کا بھی حساب ہوگا، تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وہاں تم نہ بیٹھو، کب تک نہ بیٹھو؟ جب تک اس محفل میں وہ ٹاپک ختم کر کے کسی اور بات کے ٹاپک شروع ہو جائے، کسی اور بات کے بارے میں بات ہو رہی ہو، تو پھر تم ادھر جا کے بیٹھ سکتے ہو، کیونکہ غلط کاموں میں تعاون نہ کرو، یہی اس کا میسج ہے۔ برائی میں شریک ہونے والا برائی کرنے والے کے برابر ہی ہو جاتا ہے، تو جب برائی ہو رہی ہو تو وہاں سے اٹھ جاؤ۔ فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے کہ بے شک اللہ تعالیٰ منافقوں کو اور کافروں کو جہنم میں داخل کرنے والا سب کے سب کو، اور کافرین سے زیادہ ورسٹ جو ہوگا انجام جہنم میں وہ کس کا ہوگا؟ دار سافلین جو ہوتا ہے، یعنی کہ جہنم کا سب سے نچلا درجہ، جہاں پہ سب سے ایکسٹریم جو ہوگا ٹیمپریچر ہوگا، وہاں پر منافقین کا درجہ، وہاں پہ ان کی جگہ ہوگی، اور یہ ہم پیچھے سورہ بقرہ میں
में भी पढ़ कर आए हैं और सूरह आल इमरान में भी। 141 अल्लज़ीना, वो लोग के या तो रब्बसूना इंतजार करते हैं, रुआबा स्वाद रूट लेटर्स हैं, बिकुम तुम साथ तुम्हारे, फपस इन अगर काना हुई, लकुम तुम वास्ते तुम्हारे, फतहुन कोई फतह, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, क़ालू तो कहते हैं, अलम क्या ना, नकुन थे हम, माअकुम साथ तुम्हारे, व और इन अगर काना हो, लिल काफिरीना काफिरों के लिए, नसीबुन कुछ हिस्सा, कालू कहते हैं, आ क्या नाम नहीं, नस्तहविज गालिब आए थे हम, कि ये जो आप अब तो अलामत मुदारे आप सब लोगों को याद हो गई होंगी, तो नून की वजह से हमने कहा कि हम गालिब आए थे, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, वनम ना कुम मीम नून आइन मना करना, और ना मना किया था हमने तुमको, मिनल मुमिनीना साथ मोमिनों के, फल्लाहु बस अल्लाह यहकुमु फैसला करेगा, बैनकुम दरमियान तुम्हारे, यौमल क़ियामती दिन क़यामत के, व और लन हरगिज ना, यजअल करेगा अल्लाहु अल्लाह, लिल काफिरीना वास्ते काफिरों के, अलल मुमिनीना ऊपर मोमिनीन के मुसलमानों के, सबीला राह। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो तुमको देखते रहते हैं, अगर अल्लाह की तरफ से तुमको फतह मिले तो कहते हैं क्या हम तुम्हारे साथ ना थे, और अगर काफिरों को फतह मिले नसीब हो तो उनसे कहते हैं कि क्या हम तुम पर गालिब ना थे, नहीं थे, और तुमको मुसलमानों के हाथ से बचाया नहीं, तो अल्लाह तुम में क़यामत के दिन फैसला कर देगा, और अल्लाह काफिरों को मोमिनों पर हरगिज गलबा नहीं देगा। या हमने पीछे पढ़ा था सूरह आल इमरान में कि जब जंगे ओहद में ये लोग गए थे, तो जब जो जंगे ओहद में जब गए थे, तो एक तो क्या कहते थे कि जब उनको जंगे बदर में फतह हुई तो ये ईमान लिया, और कहते थे कि देखो हम तुम्हारे साथ नहीं थे, कि ताकि उनको भी माले गनीमत मिले। और अब फिर और दूसरी बात, जब जंगी ओहद में जब काफिरीन को फतह हुई, तो ये क्या इन्होंने क्या कहा कि वो तो हमारी वजह से हुई, कि हम अगर उनको मुसलमानों को छोड़ ना आते, क्योंकि छोड़ के चले गए थे ना आप भी यारो मददगार, और 300 का लश्कर लेके अब्दुल्ला बिन उबई और उसके साथी निकल गए थे, और उस जो है थोड़ा शिकस्त, अच्छी खासी फतह हुई शिकस्त का सामना करना पड़ गया था। तो उस वक्त ये इन्होंने ये कहा कि ये तो हमारी वजह से तुम्हें ए काफिरों, तुम्हें हमारी वजह से तो फतह नसीब हुई है, क्योंकि हमने मुसलमानों को छोड़ दिया था, अगर हम ना छोड़ तो वो तुम पर गालिब आ जाते। ये बात यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाई है कि जो है ये मुनाफिकीन का यही रविश होती है, कि वो बताया ना कि ना वो मतलब जहां देखने पलड़ा भारी, चढ़ते सूरज के पुजारी जिसको कहना चाहिए, जहां अपना फायदा देखते हैं उसकी तरफ अपना झुकाव कर लेते हैं। हमेशा से ये भी बात पता चलती है कि हमेशा कामयाबी अल्लाह ही की तरफ से होती है, इंसान अपने एफर्ट्स लगाता है, कभी ये नहीं कहना चाहिए कि ये मुझे मेरे बलबूते पर मिली है। मुसलमानों से मिलकर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उन्होंने मोमिनों को बेयार और मददगार छोड़ दिया था ना, तो ये भी बात यहाँ पे बताई गई है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्या क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनके दरमियान फैसला फरमा देगा कि कि कौन तुम में से सही था। आखिरत में तुम पर कामयाबी किसको मिलेगी? हमेशा अल्लाह का वादा है कि अल्लाह ताला मोमिनीन के साथ होगा और उसी की मदद करेगा। मगर हम देखते हैं कि मोमिनों की आज नाकामियों का सामना करना पड़ा है। वजह क्या है? उनको अपनी गलतियों की वजह से। मोमिनों के पास अल्लाह की मदद जैसे अब भी है, जिसके साथ आती है। जब भी नुकसान हो
तो हमें मोमिनों को अपनी गलती के बारे में सोचना है, अपनी कमियों को देखना है। अमूमन जब कोई तकलीफ आती है तो हमेशा दूसरों को हम ब्लेम करना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने बता दिया कि जो भी मुसीबत आती है वो तुम्हें तुम्हारी अपनी कोताहियों ही की वजह से आती है। देखिए हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था कि उन्होंने अपनी तरफ वजह से निकले थे ना, अभी अल्लाह का हुक्म नहीं आया था लेकिन वो निकल गए थे, तो फौरन उनसे उनको एहसास हुआ और उन्होंने दुआ मांगी। अल्लाह ताला को बहुत पसंदीदा है वो शख्स जो अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है। तो दूसरे की गलती की जिम्मेदारी आप पर नहीं, हम पे नहीं है। अगर कोई जो, लेकिन हमने जो गलती की है उसको हमने खुद सुधारना है। अल्लाह का वादा है वो जरूर मदद करने वाला है, और यही बात यहाँ पर फरमाई गई है। अल्लाह ताला कभी भी मोमिनीन के ऊपर गलबा काफिरों को देने वाला नहीं है। तो यही बात जो है, यहाँ तक हम अपना आज का लेसन रखते हैं। इंशाअल्लाह आगे मुनाफिकीन के बारे में हम और मजीद पढ़ेंगे, तो देखेंगे थे क्या हम देखते हैं। आज हम अपना सेशन यहाँ खत्म करते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।